बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबके लिए बहुत मोहब्बत भरा प्यार भरा सलाम। आज हम लंदन से आए हुए एक मैसेज से आगाज़ कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आज का प्रोग्राम बहुत अच्छा था और बहुत अच्छी आपने तरह एक्सप्लेन किया। अब मैं ये सोच रही थी कि जब वेल मोटिवेटेड हो जाते हैं कपल्स दोनों, यानी स्पाउसेस दोनों, तो फिर शादी जो है वो मैरिज काउंसलिंग के लिए रेडी हो जाते हैं लोग, कि रेडीनेस हो जाती है कि अब हमने लड़ना नहीं है, शादी चलानी है। तो कपल के ऊपर अब आप ऐसी एक्टिविटीज डिजाइन करके इनको अगर बताएं कि साथ आपस में एक दूसरे की लाइक माइंडेड चीजों को मिल के साथ करेंगे एज ए हॉबी, तो बॉन्डिंग बढ़ेगी। तो जैसे कोई गार्डनिंग है या जिम है या व्हाटएवर, जो भी गेम्स खेलना है या व्हाटएवर, आई डोंट नो पाकिस्तान में क्या क्या होता है, तो कपल थेरेपी में इस तरह की चीजें बताई जाती हैं। तो अगर अब आप प्रोग्राम्स को एज ए यूनिट फॉर एज ए कपल अगर हम इसको एड्रेस करें इशू को, तो फिर हमें समझ में आएगा कि हमने जो है वो कपल्स को प्रमोट कर रहे हैं, हम कपल लाइफ को। और जो दूसरे इर्द गिर्द जो लोग होते हैं, जो भी होते हैं रिलेशनशिप्स में या फ्रेंड्स या जो भी रिलेटिव्स या जो भी है, सास ससुर व्हाटएवर, तो वो बेसिकली डिवाइड एंड रूल के ऊपर काम कर रहे होते हैं। वो हस्बैंड वाइफ को डिवीजन करवा देते हैं आपस में, उनकी बनने नहीं दे रहे होते हैं, तो वो फिर खुद रूल कर रहे होते हैं एक्चुअली, थर्ड पार्टी जो होती है। तो इसको अगर हम इस तरह से लेके चलें कि कपल जो है वो लिबास है एक दूसरे का, जैसा कुरान में मेंशन है, और इन दोनों को एक दूसरे के साथ मिलके और सिर्फ बातें ही ये नहीं करना है, एक्टिविटीज भी करनी है, एंजॉय करने की एक्टिविटीज हैं वो। अगर आप पाकिस्तान के लिहाज से सोच के बताएं कि क्या क्या हो सकती हैं, तो इंशाल्लाह उससे पॉजिटिव इफेक्ट पड़ेगा। क्योंकि कपल अगर हैप्पी है आपस में, तो फिर बच्चे भी बहुत अच्छी ब्रॉटअप होगी। डॉक्टर साहब ने बहुत उम्दा और बहुत प्रैक्टिकली बात की। इत्तेफाक ये देखिए कि लाइक माइंडेड इसी को कहते हैं ना। हमने कोई 3 साल पहले जब पाकिस्तान में फ़र्स्ट टाइम कपल थेरेपी का आगाज़ किया, तो उस वक्त तो कोई तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था। आमतौर पर लोग लाइफ कोचिंग के लिए भी आमादा नहीं होते थे। उन्हें लगता था कि ये कौन सा काम है, हमें समझ नहीं आ रही कि दूसरा हमें कैसे समझाएगा। लेकिन ज़ाहिर है जो आदमी पार्टी नहीं होता, वो आपको अपने अकल, अपने तजर्बे, अपने मुशाहदे की मदद से बहुत उम्दगी से वो चीज़ें बता पाता है, दिखा पाता है जो आपको नहीं नज़र आ रहा होता, और उसमें बहुत सारी आसानी हो जाती है। मेरे पास आने वाले कितने कपल ऐसे हैं कि जो आलमोस्ट बिल्कुल टूटने की एज पे थे, यानी जंजीर की आखिरी कड़ी जो है ना वो फंसी हुई थी, और किसी भी लम्हे आप ज़रा सी, इवन एक दो तो मुझे याद है कि खातून अपने स्पाउस के साथ गाड़ी की अगली सीट पे बैठ के नहीं आई थी। शी वॉज नॉट विलिंग टू सिट विद हिम, पीछे बैठ के आई थी, और जाते हुए उस लड़के ने उसके लिए दरवाज़ा खोला और वो आराम से। अच्छा, मैं कुछ पेशेंट्स को अगर तो मुसलसल हो तो फिर ज़ाहिर है वहीं से रुखसत ऑफिस से कर देता हूँ, लेकिन कभी किसी के साथ ज़्यादा वक्त गुजरा हो, 2-2.5 घंटे, और उस पर एक आपकी बहुत अच्छी लाइजान बन जाता है, तो फिर मैं उनको दरवाजे तक रुखसत करने आता हूँ। तो वो मंजर चूँकि मेरी आंखों में बैठा हुआ है। और डॉक्टर साहब ने बहुत उम्दा बात की है कि फैमिलीज़ में बहुत दफ़ा ये होता है, हमारे यहाँ तो ये मामूल है, लड़का अच्छा है, लड़की अच्छी है, ब्याह के बड़े शान से मज़े से खूब तकरीबात हुई, खाने वाने लेना देना सब नॉर्मल हो गया, तो कितने ही जालिम ऐसे होते बिल्कुल अपने प्यारे, जिनमें से ख़वातीन ख़ास तौर पे उनको ये चीज़ हज़म ही नहीं होती। हॉट डेयर, ये सब कुछ इतना नॉर्मल कैसे चल रहा है? ये सुबह उठते हैं तो मुस्कुराते हुए उठते हैं, ये सुबह उठते हैं तो एक दूसरे को सलाम करके उठते हैं, ये जाते हुए इनका मुंह नहीं बना हुआ होता। तो फिर चंद दिनों के अंदर अंदर ही वो काम अल्लाह माफ़ करे जो दुनिया में शैतान को सबसे ज़्यादा महबूब और मरगूब है, लोग वो काम करते हैं। और उस लम्हे आप सोचिए कि जैसे आप किसी दुश्मन मुल्क की जासूसी करें तो उसके जासूस कहलाते हैं ना। तो जो उस ख़ानदान का दुश्मन है, जो उसके दीन का और उसकी ट्रेडिशन का और उस रिश्ते का, तो आप उसको सर्व करने के लिए और दिल की एक मीन सी खुशी के लिए ये करते हैं। ये बहनें भी करती हैं, ये सासें भी करती हैं, कभी कभी ये जेठ जेठानियाँ, देवर देवरानियाँ भी करती हैं। किसी पे कसम नहीं दी जा सकती कि वो नहीं करता होगा, लेकिन ये बात दुरुस्त है कि हमें इस मामले में
میرا نقطہ نگاہ تو یہ کہ پورے ملک میں کم سے کم 100 لوگ ایسے ہونے چاہیے کہ جو فزیکلی اور 101 جو خاص طور پہ کپل تھیراپی ہے اس پہ کام کرنے والے، چونکہ اتنا زیادہ پرابلم ہے. لوگ گھر سے باہر خوش ہیں، گھر سے باہر کامیاب ہیں، گھر سے باہر پڑھائی میں، بزنس میں، نوکری میں، فیصلوں میں. دے آر انجوائنگ اے لاٹ آف رسپیکٹ دیئر. دے آر ان فیکٹ جیسے ہوتا ہے نا پانی، تو وہ محبت کے اور عزت کے پانیوں میں بہنے والی مچھلیاں ہوتی ہیں، لیکن جب گھر آتے ہیں تو ان کا اسپاؤس ہی ان کو عزت دینے اور محبت دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا. ایون اس اسپاؤس نے ان کے سگے بچوں کو یہ محبت کی نگاہ اور پیار. آپ سوچیے آپ گھر میں جاؤ اور جاتے ہی آپ پہ محبت بھرے سلاموں کی بوچھاڑ نہ ہو جائے، اور آپ کے جوتے اور آپ کی چیزیں اور آپ کے بیگ اور آپ کے پاس آپ کی بیوی اور آپ کے بچے نہ ہوں. اچھا سبھی لیٹے ہوئے ہیں، اچھا آ گئے ہو، کچھ کھانا ہے؟ نہیں کھانا؟ اچھا ٹھیک ہے، اور پھر سو جائیں. تو سوچئے اس گھر اور کسی سرائے میں کیا فرق ہے. گھر کو تو دلوں کا جڑا ہوا ہونا چاہیے، جیسے دروازے جڑے ہوئے ہوں تو بند ہوتے ہیں، اور دروازے کھلتے ہیں تو آپ کو تازہ ہوا بھی آتی ہے، روشنی بھی آتی ہے، اور ایک اور طرح کی آسودگی کا احساس ہوتا ہے. اچھا ہمارے یہاں بہت کم کپل ہیں جن کو ہابیز کا علم ہے یا جن کی مشترکہ ہابیز ہیں. یہ گروسری خریدنا کوئی ہابی نہیں ہے، یا کھانے پہ چلے جانا، ہوٹلنگ کرنا، یہ بھی کوئی ہابی نہیں ہے، اور اگر ہے بھی تو صحت مند ہابی نہیں ہے. بہت سے لوگ سیر اکٹھے کرنے جاتے ہیں، پیسے اچھے ہوں تو بندہ عمرے پہ چلا جاتا ہے، ترکی چلا جاتا ہے، کسی اور ملک میں چلا جاتا ہے، یہ بھی ہابی ہے. پچھلے دنوں میں ایک دکان پہ گیا تو ان صاحب نے بچوں کے لیے گھڑیاں لینے گیا تھا، تو ان صاحب نے مجھے کہا کہ سر میں آج صبح 5,000 روپے خرچ کر کے آیا. میں نے کہا کیا مطلب؟ کہنے جی اپنی بیوی اور 4-5 میرے بچے ہیں ان کو میں زو لے کے گیا ہوا تھا، اور وہاں سے پھر ان کو میں ذرا آگے بیڈن روڈ ہے وہاں آئس کریم ہے، تو انہوں نے کہا جی میں اب ان کو کھلا کے آ گیا ہوں، اور مہینے میں ایک دفعہ میں ضرور کرتا ہوں. یعنی یہ میرا اور میری بیوی اور میرے بچوں کے ایک جیسے شوق ہوتا ہے، ہابی ہے. تو اب میں آ کے ڈٹ کے کمائی کروں گا. اور ظاہر سنڈے والا دن تھا اور اس وقت وہ 10-11 بجے تھے، تو وہ اپنا کام نپٹا کے آ کے بیٹھا، اور ظاہر میں نے اس سے پھر دونوں واچز دونوں بچوں کے لیے لی. ہابیز میں کتنی ساری چیزیں، گارڈننگ بھی ہو سکتی ہے، آپ ویجیٹیبل گرو کرتے ہیں، گھر کی صفائی ستھرائی ہے. بعض گھر مجھے یاد ہے میں ایک جدہ میں دوست کے گھر گیا تو ان کی بیوی، ان کے بچے، ان کی بیٹیاں اور میاں خود سب اپنے کمروں کو پینٹ کر رہے تھے، ہاتھوں پہ پینٹ لگا ہوا. اچھا they were not expecting کہ میں اس وقت پہنچوں گا، تو مجھے بھی ہوا، لیکن انہیں رتی برابر کوئی تھا نہیں تھا. انہوں نے کہا ہم بہت خوش ہو کے یہ کرتے ہیں، ہم ہر سال کرتے ہیں. تو 5 منٹ میں انہوں نے ہاتھ صاف کیے، جو کھلانا پلانا تھا وہ کیا. تو مجھے لگا کہ 3-4 بچے ہونے کے باوجود بھی اگر کچھ چیزیں آپ کامن ہوں تو خوش رہ سکتے. اچھا جی اب آتے ہیں آپ کے سوالوں کی طرف. فرزانہ کہتی ہیں کہ سر کیا ماں اپنے بیٹے کی کمائی کا ایک حصہ لینے کے بعد مطمئن ہو جاتی ہے؟ پھر انہوں نے خود ہی جواب دیا، سر یہ آپ کا فارمولا اٹس ورکنگ ان مائی ہوم، اور میری والدہ انصاص کو 1/4 چوتھا حصہ ان کی آمدنی کا میرے میاں دے رہے ہیں، اور وہ اتنی خوش ہیں. انہیں ہم سارا خرچ کر لیں، کچھ بچا لیں، کہیں کو پلاٹ لے لیں، انہیں کسی مسئلے پہ پرابلم نہیں ہے، کیونکہ یہ پیسے ان کے لیے اور ان کی بیٹیوں کے آتے جاتے تحفے تحائف دینے کے لیے ان کے لیے کافی ہیں. یہ بہت عمدہ ہو گیا، بہت عمدہ ہو گیا. اور خاص طور پہ جو بیٹے اس معاملے میں سمجھداری کا ثبوت دیں، اپنی ماں باپ کو اچھا ہینڈسم. میں تو 4 حصوں کا ہوں قائل. ایک حصہ یعنی آپ اپنی ٹوٹل تنخواہ اگر آپ کے بنتے ہیں 1 لاکھ بنتا ہے، 4 حصے کر لیجئے، 25,000 آپ کو ہر صورت میں چیریٹی کے لیے نکالنا چاہیے. یہ چیریٹی آپ کی بیوی کے زیورات کا ایڈوانس میں وہ زکوٰۃ ہے، جو آپ خیرات کرنا چاہتے ہیں وہ ہے. کچھ لوگوں کے گھروں کے راشن، ان کے بل، بچوں کے وہ لگا دیجئے، زندگی میں کبھی آپ کو کمی نہیں آئے گی. دوسرا 25,000 اپنی والدہ کو دیجئے، والد کو دیجئے، جو ان میں سے تگڑا ہے، جس کو زیادہ خوشی ہو. تیسرا اور چوتھا آپ کا ہے، اور اس میں آپ چونکہ یہ جوائنٹ فیملی کی ہم بات کر رہے ہیں، اس میں آپ نے
जो खाना पीना है, चीज़ें लानी है, ले जानी है, क्योंकि जॉइंट फैमिली में अब्बा भी कहीं ना कहीं कंट्रीब्यूट कर रहे होते हैं, और जहां आप बिल्कुल अकेले होते हो वहां भी आप याद रखिएगा ये जो शेयरिंग है इन हिस्सों की, ये आपके लिए बड़ी आसानी कर देती है। लुकमान कहते हैं, सर क्या माँ बाप जेलस फील करते हैं? माँ की मोहब्बत तो बड़ी दुनिया भर में मानी जाती है, लेकिन उससे अपने बेटी की ज़िंदगी में औरत क्यों नहीं बर्दाश्त होती? बेटा ये बात सच है, इस बात पे ज़िद किए बिना मान लेनी चाहिए। उस वक्त माँ के पास 100% होता है। अब अगर बेटा को सुस्ती का मारा हुआ थोड़ा सा भी गया हो 10% 15% बीवी की तरफ, तो भी उसे बर्दाश्त नहीं होता। वैसे असूली तौर पे तो मुझे अगर इजाज़त दीजिए तो ये 75 और 25 हो जाना चाहिए शादी के बाद, लेकिन हम नहीं करते। नतीजतन वो बेचारी रोती रह जाती है, घर आके भी रोती है, अपने घर में भी रोती है, अकेले में भी रोती है, चूँकि उसको ओन करने वाला मियाँ उसको मोहब्बत नहीं दे रहा होता, उसके रिश्ते को ओन नहीं कर रहा होता, वो अब भी सारी मोहब्बत अपनी माँ को दे रहा होता है। ये इसका जवाब देना पड़ा तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। सवाल तो आपके बहुत सारे अभी भी बाकी हैं, लेकिन इस क्लिप का वक्त मुकम्मल हुआ। अख्तर अब्बास को दीजिए इजाज़त। अस्सलाम।